अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिक। रियासत पाकिस्तान के अंदर इंसानी जान की कीमत किसी जानवर की कीमत से भी ज्यादा नहीं है। अगर कोई जानवर भी मर जाए, इवन कोई कुत्ता भी मर जाए, तो उसका मालिक परेशान होता है कि ये मेरा पालतू कुत्ता था, वो मर गया। किसी की गाय, भैंस, घोड़ा मर जाए तो वो दोस्त यार फोन करते हैं कि देखो कितना तुम्हारा कीमती जानवर था, वो मर गया। लेकिन अगर इस रियासत के अंदर अशरफुल मखलूकात इंसान मर जाए, उसके बच्चे मर जाएं, कोई नहीं पूछता, कोई नहीं आवाज उठाता, किसी को कोई परवाह नहीं होती। और खास तौर पे अगर उस इंसान का ताल्लुक बलोचिस्तान से हो, अगर उस इंसान का ताल्लुक किसी गरीब पसमानदा इलाके से हो, तो फिर तो बेशक उसको जानवर नोच ले, उसके बच्चों को ज्यादती का निशाना बनाया जाए और किसी की बहन को, बेटी को अपनी जाती प्रॉपर्टी समझ ले, फिर भी रियासत के कान पर जूं तक नहीं रेंगती। आज जो बलोचिस्तान के इलाके खैतरान के अंदर जो वाकया पेश आया है, यानी उसने पूरी रियासत को, पूरे मुल्क को हिला कर रख दिया है। आज से तकरीबन 2-3 महीने पहले मुझे एक इंफॉर्मेशन मिली कि ये जो सरदार अब्दुल रहमान खैतरान है, इसने एक गरीब की फैमिली को किडनैप किया हुआ है और उससे काम करवाता है, बच्चियों के साथ जना करता है, बच्चों को वो निजी जेल के अंदर रखा हुआ है। तो वो उसके बाद भी बारहा इस स्टोरी के बारे में सुना कि ये जी सरदार अब्दुल रहमान खैतरान है, बड़ा अजीबो गरीब बंदा है और बलोचिस्तान का वजीर मुवासलात है, बाप पार्टी से ताल्लुक है, बहुत जालिम है। इस तरह की चीजें सुनी। यानी इस फैमिली के बारे में जिनका ये अभी मर्डर हुआ है, जिनके गले काटे गए हैं, जिनकी लाशें मिली हैं, इनके बारे में मुझे पिछले 3 महीनों से इतलात मिल रही थी कि सरदार अब्दुल रहमान ने इनको कैद में रखा हुआ है। फिर आज से चंद दिन पहले एक वीडियो आती है और कौम की बेटी कुरान पर हाथ रखती है। वो कहती है मुल्क तो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, इस्लाम के नाम पर बना हुआ है, मैं इस कौम की बेटी होकर, मां होकर शायद आवाज उठाऊं तो मेरी कौम शायद ना उठे, लेकिन मैं अल्लाह की मुकद्दस किताब पर हाथ रखती हूं और फिर कौम से मदद मांगती हूं, मैं दुहाई देती हूं, हो सकता है कि ये कौम, ये मुसलमान कुरान ही की लाज रख लें, कुरान ही की वजह से मेरी बात पे यकीन कर लें। और फिर वो कुरान उठा के यूं सामने आती हैं, कुरान पे हाथ रखती हैं और कहती हैं मुझे पैदा करने वाले खुदा की कसम, मैं झूठ नहीं बोल रही, मुझे और मेरे 5 बच्चों को सरदार अब्दुल रहमान खैतरान ने कैद में रखा हुआ है, मेरे बच्चों से वो काम करवाता है, मेरे बच्चों को उसने जेल में रखा हुआ है और मेरी बच्ची के साथ वो जना करता है, ज्यादती करता है मेरी बच्ची के साथ। खुदा के लिए कोई मुसलमान, कोई गैरतमंद मुझे इस कैद से आजाद करवाओ। और फिर उसके बाद अगली वीडियो जो आती है ना, वो औरत जिंदगी से ही आजाद हो चुकी होती है, गला कटा होता है, मुंह पर तेजाब होता है, चेहरा मस्क हो चुका होता है और रियासत के कान पर जूं तक नहीं रेंगती, FIR नहीं कटती, मेडिकल नहीं होता, जनाजा अदा हो जाता है और वो जो उन बच्चों का बाप है वो बेचारा वो मारा मारा फिरता है, वो भाग के पता नहीं जनाजा भी अदा करता है या नहीं करता कि सरदार मुझे भी ना मरवा दे। सरदार इंतहाई बेशर्मी के साथ जियो न्यूज़ को इंटरव्यू देता है और कहता है कि ये मुझ पर भोंडा इल्ज़ाम लगा है, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, वो औरत कुरान पर हाथ रख के झूठ बोल रही थी, ये मेरे सियासी वो हरीफ सारा कुछ करवा रहे हैं, ये मेरी सियासत को डैमेज करना चाहते हैं, लिहाजा ये सारे का सारा मेरे ऊपर इल्जाम लगा हुआ है। और ना कोई FIR कटती है, ना कोई पर्चा कटता है, ना कोई मेडिकल होता है। हाँ, एक जरूर एक्शन लिया गया है अब्दुल कुद्दूस बजिंजो साहब की जानिब से और यकीनी तौर पे इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। लेकिन जब तक इस दरिंदे सरदार, जो कि पता नहीं ये हैं कौन, यानी बिजुओं जैसी इनकी शक्लें हैं, आम इंसान ही है ना, यानी ये कहां से उठ के ये आ गए कि ये कोई बड़े अशरफुल मखलूकात हो गए और बाकी कीड़े मकोड़े हैं। तो यानी ये समझते हैं कि इस खुदा की जमीन पर सरदार यानी हम खुदा हैं।
یعنی ان کے خلاف کچھ بھی نہیں ہوگا تو ان کو عہدے سے تو ہٹا دیا گیا, یعنی وزارت سے برطرف کر دیا گیا, لیکن جب تک ایسے گھٹیا کردار ان کو پھانسی کے تختے پر نہیں لٹکایا جائے گا ہم آواز اٹھاتے رہیں گے, کیونکہ اس بات کے ثبوت موجود ہیں کہ اس شخص نے نجی جیل بنائی ہوئی تھی, یہ پچھلے 5 سالوں سے اس نے قید میں رکھا ہوا تھا, اور بلوچستان کا بچہ جانتا ہے کہ یہ جو خاتون اور اس کے بیٹے شہید ہوئے ہیں, اور ابھی 4 بچے مزید بھی اس کی حراست میں ہیں, ابھی 4 بچے مزید بھی ہیں. اور اس کا بڑا ایک واقعہ ہے کہ یہ جو خاتون کے ہسبینڈ ہیں خان محمد مری عرف اسماعیل, ان کے ولد نبی بخش 5 سال پہلے یہ ان کے گارڈ تھے, یہ سردار صاحب کے, سردار عبد الرحمان خطران اور سردار ہر علاقے میں, چاہے جنوبی پنجاب میں ہو چاہے بلوچستان میں, یہی کرتے ہیں, قتل و غارت کرواتے ہیں, لوگوں کو غلام بنا کے رکھتے ہیں. تو وہ جناب انہوں نے یہ گارڈ رکھا ہوا تھا, کو قتل کروا دیا ان سے, انہوں نے جا کے وہ تسلیم کر لیا کہ میں نے یہ قتل سردار عبد الرحمان خطران کے کہنے پہ کیا ہے, اور پھر سردار نے کہا یہ تم نے اچھی وفا کی ہے, تمہیں چاہیے تھا میری خاطر جان دے دیتے, میرے اوپر حرف نہ آتا. سردار نے ساری فیملی کو اٹھا لیا, اور وہ دن ہے اور آج کا دن ہے, قید میں رکھا, زیادتیاں کی, اور آج پھر زندگی کی قید سے ہی ان کو آزاد کر دیا. لیکن اب یہ جو کچھ اس ریاست میں ہو چکا ہے, اور ابھی بھی 4-5 بچے, میرے خیال سے 4 بچوں کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کسی سردار کی قید میں, اور 2 مزید لاشیں ملی ہیں. وہ ابھی تک جب یہ میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں تو آئیڈینٹیفائی نہیں ہو سکا کہ وہ 2 لاشیں بھی یہ جو خان محمد مری ہی کے بیٹے ہیں یا بیٹیاں ہیں, اس حوالے سے بھی ڈیٹیل سامنے نہیں آئی, وہ بھی سامنے آ جائے گی. لیکن یہ جو کچھ اتنا بڑا ظلم ہو چکا ہے, میں تو پہلے دن سے جتنے مجھے بلوچ بھائی ملتے ہیں میں ان کو کہتا ہوں کہ یہ سردار, یہ فرعون, آج کے دور میں جو فرعون بنے ہوئے ہیں, ان کے خلاف اٹھو, ان کو جوتے مارو. یہ تم سے افضل نہیں ہیں, تم بھی سیم ان ہی کے جیسے ہو, تم ان کے غلام نہیں ہو. جس دن تم ان کی غلامی کرنا چھوڑ دو گے ان بے شرموں کی کوئی اوقات نہیں رہ جائے گی. تم خود ظلم برداشت کرتے ہو. کہا جاتا ہے کہ جی فوج بلوچستان کے اندر یہ کرتی ہے, اسٹیبلشمنٹ یہ کرتی ہے, فوج کرتی ہے یا نہیں کرتی اس کا نہیں پتا, لیکن یہ بے شرم سردار جو کچھ وہاں پہ کر رہے ہیں, پچھلے 75 سالوں سے قید یعنی جیل بنایا انہوں نے پورے بلوچستان کو. تو وقت آ گیا ہے کہ جب تک بلوچ اس سرداری نظام اور ایسے گھٹیا فرعونوں کے خلاف نہیں اٹھیں گے, تب تک اسی طرح سے مائیں بہنیں قرآن پر ہاتھ رکھتی رہیں گی, اور کوئی بھی ٹس سے مس نہیں ہوگا. اور خوف اور یہ بت ایک بنے ہوئے ہیں کہ سردار ہے, سردار بڑا طاقتور ہے. فرعون بھی بڑا طاقتور تھا, یزید بھی بڑا طاقتور تھا. تو جب تک آپ ان کے خلاف نہیں اٹھیں گے تب تک یہ سسٹم, یہ کلچر تبدیل نہیں ہوگا. آج سردار یہ محمد خان مری کی بیوی اور اس کے بچوں کا جنازہ اٹھا ہے, کل یہ بچے آپ کے بھی ہو سکتے ہیں. اور پولیس اور تمام وہاں پہ جو محکمے, ان پر زیادہ پریشر ڈالیے, بلوچستان کی حکومت پر پریشر ڈالیے کہ اس فرعون کو نشان عبرت بنایا جائے. پاکستان زندہ باد.